हेड कांस्टेबल ने फर्ज कर लिया था कि मैं चोर या डाकू हूँ, वरना मुझे इतने सख्त हिफाजती इंतजामात के साथ ना लाया जाता। है तो इस इलाके में नया, इसने मेरे एक लात रसीद की। कहाँ डाका डालने आया था? डाका डालने नहीं आया था जनाबे अली, सबसे बड़े ने कहा। इसने हमारे भाई को कत्ल कर दिया है। जो कपड़े इसने पहन रखे हैं वो मेरे भाई के हैं। हम किला सितार शाह से आए हैं। हेड कांस्टेबल को सख्त मायूसी हुई। तुम्हारा भाई भी उन्हीं में शामिल था, वो जो 9 बंदे मारे गए हैं? हाँ जनाब, वो बोला। ये खेतों में से भाग रहा था कि हमने देख लिया। ओ मियाँ, देख लिया था तो इधर क्यों तकलीफ की? हेड कांस्टेबल ने दरश्त लहजे में कहा। उधर ही ले जाना था ना। शेखुपुरा से डीएसपी साहब भी आए हुए हैं, यहाँ से थानेदार साहब भी गए हैं। सब तफ्तीश तो वहाँ हो रही है। वो शाम से पहले तो यहाँ नहीं आएंगे। मुझे मालूम नहीं था। हम तो रात से इस मलंग को ढूंढ रहे थे। इसने एक बार फिर किसी रिवॉल्वर वाले मलंग की कहानी का खुलासा पेश किया और ये साबित करना चाहा कि वो मलंग मैं ही था। लेकिन इस तमाम अरसे में जो बात मेरे लिए सबसे ज्यादा इत्मीनान का बायस बनी थी वो कांस्टेबल की बेखबरी थी। इसने मुझे शिनाख्त नहीं किया था, ताहम इसने शिकायत कुनंदा की बात सुनने में कोई मुजायका नहीं समझा। अच्छा, अब तुम लोग जाओ, इसने पूरी बात सुन के कहा। शाम को फिर आ जाना, या मैं बता दूंगा डीएसपी साहब को। वो जरूरी समझेंगे तो तुम्हें बयान के लिए बुलवा लेंगे। मैं मुलजिम को हवालात में बंद कर देता हूँ। अब ये केस बहुत ऊपर चला गया है, मैं तो तफ्तीश भी नहीं कर सकता। मुझे गिरफ्तार करके लाने वाले बेनीलो मराम वापस हुए। शायद इनको अफसोस होगा कि इतनी मेहनत करके मुझे यहाँ लाने की बजाय वो कुल्हाड़ियों से मेरा कीमा करके गाड़ देते तो इनके दिल में कुछ इत्मीनान तो हासिल होता। यहाँ तो वाहिद हाजिर अफसर आला ने मुझसे मेरा नाम, पता और वल्दियत कुछ नहीं पूछा था। इनकार या इकरार करने के लिए कोई सवाल तक नहीं किया था। 2-4 थप्पड़ मार के हवालात में बंद करने से क्या होता है? इनकी तसल्ली तब होती जब हेड कांस्टेबल मुझे मुर्गा बना के 17 नंबर के जूते से तफ्तीश शुरू करता और मुझसे कत्ल के जुर्म का इतराफ कराए बिना जिंदा ना छोड़ता। ये सब तायदे एज़दी थी कि मेरी जान बच गई। हेड कांस्टेबल, मैंने इस कातिल हजूम के जाने के बाद सुकून का सांस लेकर इत्मीनान से कहा। ये तो बिल्कुल जाहिल हैं, बिला वजह मुझे कत्ल करने पर आमादा थे। आपने मेरी जान बचा ली। आपकी जान तो बचानी ही थी सिकंदर बख्त साहब, वो अयारी से मुस्कुरा के बोला। मैंने तो आपको देखते ही पहचान लिया था। अब आपको गिरफ्तार करके पेश करने से मुझे इनाम, तारीफी सनद और तरक्की सब मिलेंगी। हेड कांस्टेबल जबरदस्त अदाकार और बहुत चालाक आदमी था। इस मामूली से थाने में इस जैसे चुगत सूरत शख्स से मुझे इतनी होशियारी की तवक्को बिल्कुल नहीं थी। मेरे इत्मीनान का वो गुब्बारा जो अब यकीने कामिल के सहारे उम्मीद के आसमान पर बहुत ऊंचा उड़ने लगा था, एक धमाके से फट गया और मैं ओजे अफलाक से जमीन की पस्ती पर आ गिरा। ताहम मैंने इस जहनी सदमे के असरात को छुपाने की भरपूर कोशिश की। तुमने अक्लमंदी से काम लिया, मैंने कहा, मगर क्या ये इनाम काफी है? और क्या मिल सकता है मुझे? वो तल्खी से बोला। गांव के थाने में रह के यहाँ किसी को पकड़ो तो नंबरदार की सिफारिश और जमींदार का जोर चलता है। किसी के पास नकद नहीं होता। 4-6 मुर्गियाँ मामूली केस में, बड़ा मसला हो तो भैंस, वरना वही फसल की गंदुम, दूध और सब्जी। जिंदगी में ऐश के लिए कैश चलता है। इसने उठकर दरवाजा बंद किया और कुर्सी घसीट ली। तुम तो मेरी तवक्को से बहुत ज्यादा समझदार साबित हो रहे हो, मैंने कहा। सबसे बड़ी ताकत कैश की है, और कैश तुम्हें इनाम में मिला तो कितना मिलेगा? 100-200, हद से ज्यादा 500। बाकी ये तारीफी सनद या वर्दी में 1 पट्टी का इजाफा तुम्हें क्या देगा? तुम्हारी माहाना आमदनी में 50 रुपए का फर्क भी नहीं पड़ेगा। 40 रुपए का, वो बोला। लेकिन अगले महीने मेरी बीवी के बच्चा भी होने वाला है, गोया आमदनी से खर्च बढ़ जाएगा, मैंने कहा। मैं हेड कांस्टेबल की जिस्मानी कुव्वत का अंदाजा कर रहा था। कुछ ना होने से कुछ होना तो बेहतर ही है, वो बोला। और अगर मैं निकल जाऊं तो तुम क्या करोगे? मैंने कहा। मुश्किल ये थी कि अब वो ऐन दरवाजे में बैठा हुआ था। कैसे भाग जाओगे? वो बोला। दीवार में से, या धुआं बन के उड़ जाओगे? हम दोनों खाली हाथ हैं, मददगार ना कोई तुम्हारा है ना मेरा, मैंने कहा। मुकाबला करोगे या सौदा? मुकाबला, वो उठते हुए बोला। इस गांव में एक शख्स खुद को पहलवान, बदमाश और बड़ा जोरावर समझता था और कबड्डी का चैंपियन था। पंजा लड़ाने में कोई इसका मुकाबला नहीं था, और तुमने इसको हर मुकाबले में नीचा दिखाया। मैंने हैरत से मुंह खोल के अहमकों की तरह कहा। मगर हेड, तुम अपना बुरा भला खुद समझते हो, कहाँ मुकाबला करोगे? उधर चलो, उसने उकबी दरवाजे की तरफ इशारा किया। पीछे वाला कमरा खाली है, सिर्फ तफ्तीश के लिए इस्तेमाल होता है। इस वक्त कोई मुजरिम नहीं। उकबी कमरे में एक दूरा कुश्ती का मुकाबला हुआ।
कुछ देर मैंने मार खाई और हेड कांस्टेबल के गरूर का बैरोमीटर ऊंचा होने लगा। फिर पलक झपकते में नक्शा बदल गया। मैंने उसे मुसलसल सर के ऊपर से उठा के नीचे पटका और उठने से पहले हाथों पर घुमाया, एक दीवार से दूसरी दीवार तक दौड़ाया और पलटते ही उल्ट दिया। 2 मिनट बाद इसकी तमाम चैंपियनशिप तमाम हो गई। अब बोलो जवान, मैंने कहा, मैं किस रास्ते से जाऊं? और ये तो नमूना था, कहो तो धुआं बन के दिखाऊं या दीवार में से गुजर के? मैं सब कुछ कर सकता हूँ, तुम सौदा कर लेते तो अच्छा रहता। खैर, खुदा हाफिज, मैंने बीच के दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए कहा। वो कराहता और गालियां बकता उठा मगर फिर गिर गया। सौदा अब भी हो सकता है, मैंने अचानक रुक कर कहा। हो तुम भी मर्द, और मर्द अपनी जुबान से सौदा करते हैं। तुम जुबान पर कायम रहने की बात करो तो मैं कुछ करूं? अब क्या चाहते हो तुम? वो बलाखिर उठने में कामयाब हुआ। दफा हो जाओ, मैं तुम्हें अपनी जुबान बंद रखने का मुआवजा दे सकता हूँ। मैंने जेब में से नोटों की गड्डी निकाली। गिरफ्तार करने वालों ने मुझे बेकाबू करने के बाद जामा तलाशी जरूरी नहीं समझी थी और थाने में तफ्तीश का आगाज होने की नौबत नहीं आई थी, वरना मेरा ये खजाना किसी रसीद के बगैर बहक सरकार जब्त हो जाता। वो खामोश रहा। अगर तुम सब कुछ भूल जाओ, मैंने इत्मीनान से कहा, ये कि ना कोई मुझे यहाँ लाया, ना तुमने मुझे देखा, ना पहचाना और ना मैं हंसा, ना कोई हार जीत का मुकाबला हुआ, तो इसकी अब भी कीमत है। इनकार करके अपना और नुकसान करोगे। गवर्नमेंट का इनाम तो गया, ये 1000 रख लो। मैंने 10 नोट अलग किए। 1000 तो कम है, वो मुश्किल तमाम बोला। अगर तुम 3000 दे जाओ तो तुम्हारी मेहरबानी। मैं भौंचका रह गया। मेहरबानी? तुमको तो सौदा करना भी नहीं आता। 5 क्यों नहीं मांगे तुमने? शायद बेवकूफ हूँ मैं, डरता हूँ और मजबूर भी हूँ। तुम 1000 भी ना दो तो मैं क्या कर लूंगा? मुझे ये पहला मौका मिला है, मेरा मतलब है ऐसा मौका, वरना बड़ा हाथ तो अफसर मारते हैं। अपना हिस्सा वही रहता है जो मैंने बताया था, उससे कर्ज अदा नहीं होता, रहन रखी हुई जमीन नहीं छुड़वाई जाती, बेटी रुखसत नहीं होती और घर नहीं बनता। वो बोला। इसके गरूर की जगह अब शर्मिंदगी, मायूसी और अफसरदगी ने ले ली थी। तुमको क्या करना है? मैंने कहा। कौन सी जरूरत पूरी करनी है? बेटी को वो देना है जो मैं इस तनख्वाह में और यहाँ रह के नहीं दे सकता। वो मुझसे नजर मिलाए बगैर बोला। ये साल भी गुजर गया तो वो मंगनी तोड़ देंगे। 10 तोले सोना मांगते हैं वो। खामोशी का एक मुख्तसर वक्फा आया। फिर मैंने 3000 अलग किए और जमीन पर रख दिए। ये इन कमीनों के मुंह पर मारना जो सोने से पराई बेटी को तोलते हैं, और ये 1000 मेरी तरफ से। इसे जो चाहो समझ लो, अपनी जुबान के मुताबिक मुआवजा या एक एहसान की कीमत, या अपनी बेटी के लिए मेरी तरफ से तोहफा। मैंने कहा और दरवाजा बंद करके बाहर निकल आया, पूरे यकीन के साथ कि अब मुझे किसी जमानत की जरूरत नहीं। पैसा देकर नहीं, शराफत से बात करके मैंने इसकी जुबान बंद कर दी है। मैं सड़क पर पहुंचा तो दोनों तरफ से गाड़ियों की आमदोरफ्त पूरे जोरों शोर से जारी थी। 12 बजने वाले थे और अब इस बात का कोई इम्कान नहीं रहा था कि मेरी मुलाकात मुल्तान से लौटने वाले ड्राइवर से हो। फौरी मसला भूख मिटाने का था। सड़क के किनारे एक झोंपड़ा सा बना हुआ था और 2 भद्दी मेजों के गिर्द लकड़ी की 4 बेंचें रखी हुई थी। इस वक्त ये कैफे सरे राह ज्यादा आबाद नहीं था। प्रोपराइटर के अलावा सिर्फ एक शख्स था जो बेंच पर अकड़ों और घुटनों में सर दिए बैठा था, लेकिन हो सकता था कि अचानक कोई कार या बस वहां रुक जाए। चुनाचे मैंने इस चारपाई का इंतखाब किया जो फासले पर एक दरख्त के नीचे पड़ी थी। 2 गैलन चाय ले आओ और खाने के लिए जितना है वो सब, मैंने कहा। बूढ़े ने होनको की तरह मेरी बात का मतलब समझने की कोशिश की तो मैंने कहा, मेरा मतलब है 4 प्याली चाय एक केतली में खूब उबाल के, और कल शाम से मैं भूखा हूँ, इसलिए पेट भरने को जो मिले। फिर मैं चारपाई पर लंबा लेट गया और गहरे नीले आसमान की गहराई और वुसअत में परवाज करने वाले परिंदों को देखने लगा। कैद से निजात के बाद मैं भी इतना ही आजाद था। इस एहसास में बड़ी तमानियत थी। अगर थाने वाले तफ्तीश के लिए ना गए होते तो मेरा और इस हेड कांस्टेबल का ना मुकाबला होता ना सौदा। इस वक्त मैं जंजीरों में जकड़ा हुआ हवालात में या लाहौर जाने वाली किसी गाड़ी में पड़ा होता और मेरा मुस्तकबिल वही होता, मुसलसल कैद, नतने मुकदमात के बहाने जिंदगी की आखिरी सांस तक जेल में रखने का इंतजाम, या पागलखाने मुंतकली। ये आइंदा भी हो सकता था क्योंकि मेरे दुश्मन शिकारी यही चाहते थे। चाय के साथ खुश्क स्पंज टाइप केक पीस का मर्तबान हाली करने के बाद मेरे जिस्म में तवानाई की नई लहर दौड़ गई। मेरी कनूतियत में कमी आई और हौसला बढ़ गया। कितना अच्छा होता अगर मैंने गुज़िश्ता रोज फरार होते वक्त किला सत्तार शाह का रुख ना किया होता।
میں 10 ڈگری دائیں یا بائیں ہو جاتا تو کسی اور گاؤں پہنچتا، اور مجھے علم ہی نہ ہوتا کہ آج گلابو نام کی ایک لڑکی کا جنازہ اٹھے گا تو 7-8 جنازے اور بھی اٹھیں گے۔ بدبختی کے مقابلے میں بدصورتی یقیناً قابل ترجیح ہے، لیکن انتخاب آدمی کے ہاتھ میں کہاں ہے؟ انتخاب کا حق ملتا تو گلابو اس خوبصورتی کو یقیناً ٹھکرا دیتی جس کے ساتھ نحوست کے ایسے بھیانک سائے تھے۔ پھر مجھے خیال آیا کہ اس نے وہیں مرنے کی بجائے کنویں میں ڈوب کر مرنا پسند کیوں کیا؟ موت کو یقینی بنانے کے لیے اس نے خود کو گولی پہلے ماری تھی، لیکن گولی تو وہ جائے واردات پر چلاتی تب بھی اس کی جان لے لیتی۔ جواب ایک ہی ہو سکتا تھا، وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی لاش اس گھر سے اٹھائی جائے۔ وہاں مارے جانے والا اس کی عزت کا دشمن ہو رہا تھا اور یہ بات سب جانتے تھے۔ اب اس پر یہ الزام نہیں آتا کہ مرنے سے پہلے وہ بے آبرو ہو چکی تھی۔ پولیس کو ایک ریوالور بھی تو ملے گا، یہ تو پتہ چل ہی جائے گا کہ اس کی 6 گولیوں سے کون کون مرا، لیکن کیا سیریل نمبر سے وہ معلوم نہیں کر لیں گے کہ ریوالور کس کا تھا؟ کیا انہیں معلوم نہیں ہو جائے گا کہ اس مفرور اشتہاری مجرم نے کدھر کا رخ کیا تھا؟ وہ ریوالور گلابو کو کیسے ملا؟ یہ تفتیش غیر اہم ہو جائے گی، اصل کامیابی میری سمت کا تعین ہوگی۔ میں گھبرا کے اٹھ کھڑا ہوا، نہ جانے کہاں جانے والی ایک ویگن نے بریک کیا مگر چائے والا میری طرف لپکا۔ پیسے تو دے میاں، وہ بولا۔ غالباً وہ تشویش میں مبتلا ہو گیا تھا کہ میں استطاعت سے زیادہ مال کھا کے بھاگنے کی فکر میں ہوں۔ میں نے نوٹوں کی گڈی نکالی تو وہ قدرے شرمندہ ہوا۔ میں نے ایک نوٹ اسے پکڑا دیا۔ کھلا تو نہیں ہے میرے پاس؟ اس نے نوٹ ہاتھ میں لے کر کہا۔ میں بے نیاز کھڑا رہا اور اس نے ویگن کی طرف رخ کیا۔ میں پوچھتا ہوں کسی سے، لیکن کچھ دیر بعد وہ پھر منہ لٹکائے لوٹا۔ پہلے اسے ڈر تھا کہ میں کھا پی کر بھاگ گیا تو اس کے پیسے مارے جائیں گے۔ پیسے اب بھی مارے جا رہے تھے مگر قصوروار وہ خود ہو گیا تھا۔ اچھا، میں نے کچھ سوچ کے کہا، جتنے تمہارے پاس ہیں اتنے ہی دے دو۔ میرے پاس تو 20-22 روپے ہوئے ہیں صبح سے، وہ بولا۔ 10 کا نوٹ نہیں ہے؟ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ اچھا تم چائے کے پیسے کاٹ لو، جو ہے وہ دے دو، اور جتنی رقم بچے اس سے پھول خرید کر ایک قبر پر چڑھا دینا۔ ادھر قلعہ ستار شاہ میں ایک لڑکی قتل کر دی گئی ہے، گلابو نام تھا اس کا۔ چند لمحوں کے لیے وہ کچھ نہ کہہ سکا۔ پھول یہاں کون بیچتا ہے؟ ویسے ہی مل جاتے ہیں۔ اچھا تو اس کے نام پر خیرات کر دینا، کسی مستحق کو دے دینا اور اس کی بخشش کی دعا کرنا، میں نے کہا۔ اس نے آہستہ سے اقرار میں سر ہلایا اور واپس جانے لگا۔ اسے ویگن کے مسافروں کو بھی چائے دینی تھی۔ کون تھی یہ لڑکی تمہاری؟ اس نے اچانک رک کر سوال کیا۔ اسے میرا رویہ بہت عجیب لگا تھا۔ بہن سمجھ لو، میں نے کہا، بیٹی سمجھ لو یا ماں سمجھ لو۔ وہ مجھے 20 روپے پکڑا کے سخت بدحواسی میں فرار ہوا۔ خطرناک تو میں نہیں تھا لیکن پاگل ضرور تھا۔ میری باتوں سے اس نے یہی نتیجہ اخذ کیا تھا۔ جب میں واپس لاہور جانے کے لیے ایک بس میں سوار ہوا تو 1 بجنے کو تھا۔ میرا حلیہ خاصا بدل گیا تھا۔ اب میں عام دیہاتی لباس میں تھا جو کسی کو تھانے دار کی وردی یا ملنگ کی قبا کی طرف متوجہ نہیں کرتا۔ میرے سر پر بھی پگڑی تھی اور 2 دن میں شیو خاصی بڑھ چکی تھی۔ کنڈکٹر سے لاہور کا ٹکٹ لے کر میں اس ڈرائیور کے متعلق سوچتا رہا۔ گزشتہ شب بھی میرے نہ پہنچنے سے وہ بہت پریشان ہوا ہوگا۔ معلوم نہیں وہ کہاں تک گیا اور کب واپس ہوا۔ کوئی بات پورے یقین کے ساتھ نہیں کہی جا سکتی تھی۔ وہ کار چھوڑ کے فرار بھی ہو سکتا تھا۔ یہ بھی ممکن تھا کہ اس نے بعد میں میرے کسی ٹھکانے کا پتہ لگانے کے لیے کار کی تلاشی لی ہو۔ اسے ایک تھانے دار کی وردی اور ایک ریوالور ملا ہوگا۔ وہ یقیناً پریشان ہوا ہوگا۔ اسے خیال ضرور آیا ہوگا کہ میں خفیہ پولیس کا آدمی تھا جس نے وردی اتار کے رکھ دی تھی اور جوگی فقیر کے کپڑوں میں بھی اس کو دھوکہ دے رہا تھا اور گامے شاہ کے مخبروں کو بھی۔ جتنا میں نے غور کیا مجھے اس کی گاڑی چھوڑ کر بھاگنے کے امکانات زیادہ نظر آنے لگے۔ وہ دھوبی کا کتا ہو گیا تھا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ وہ گامے ماچھی سے غداری کا مرتکب ہو چکا تھا اور خفیہ پولیس کے جال میں پھنس گیا تھا۔ ان حالات میں اسے میرا سراغ لگانے کے لیے تردد کی کیا ضرورت ہے کہ وہ مجھے تلاش کرتا ہوا لاہور جائے اور پھر پکڑا جائے؟ وہ یقیناً کار چھوڑ کے بھاگ گیا ہوگا، شاید اس جگہ سے روانہ ہونے کے کچھ دیر بعد جہاں میں نے اس سے ملنے کو کہا تھا۔ اس خیال نے مجھے اتنا قائل کر لیا کہ میری نظریں بس کے باہر بھاگتے ہوئے مناظر سے الجھنے لگیں۔ زندگی معمول کے مطابق رواں دواں تھی۔ مشرق سے آغاز سفر کرنے والا آفتاب مغرب کی طرف ڈھلنے لگا تھا۔
کھانے اور سستانے کے بعد کسان پھر کھیتیوں میں مصروف ہو گئے تھے۔ کہیں کہیں عورتیں ندی نالوں میں کپڑے دھو رہی تھیں اور بچوں کو نہلا رہی تھیں۔ بچے مویشی چرا رہے تھے اور دونوں طرف سے مسافروں کی ریل پیل جاری تھی۔ کوئی کچھ نہیں جانتا تھا، چنانچہ یہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ ایک بستی میں آج کتنے جنازے اٹھے یا اٹھیں گے تو کیوں اٹھیں گے۔ 5 افراد کی قاتل یا اکیلی رہ جانے والی مظلوم عورت، اس نے انصاف کیا یا خودکشی کر کے حرام موت مری؟ میرے خیالات کی ڈور ایک جھٹکے سے ٹوٹ گئی۔ گاڑی روکنا بھائی، میں چلایا۔ کیوں، کیا ہو گیا؟ کنڈکٹر نے کہا اور بہت سے لوگوں نے سر گھما کے مجھے دیکھا، ان میں ڈرائیور بھی شامل تھا۔ وہ میرا بٹوا گر گیا ہے، میں نے اٹھتے ہوئے کہا۔ ڈرائیور نے بس روکی اور میں کود کر اتر گیا۔ بس روانہ ہو گئی۔ یہ سوال بعد میں ضرور کیا گیا ہوگا کہ جو شخص کھڑکی سے دور بیٹھا تھا اس کا بٹوا باہر کیسے گرا؟ اس کے اور کھڑکی کے درمیان تو 2 مسافر حائل تھے، انہوں نے پورے یقین کے ساتھ کہا ہوگا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ خیر، اب ان کا جو دل چاہے سمجھیں۔ میں نے اپنی گاڑی کو سڑک کے کنارے کھڑا دیکھ لیا تھا۔ ایک مفروضہ یکلخت ایک حقیقت بن گیا تھا، چنانچہ وقتی طور پر میں سب کچھ بھول گیا تھا اور تیز تیز قدموں سے 2 فرلانگ پیچھے رہ جانے والی گاڑی کی طرف جا رہا تھا۔ گاڑی کے سب دروازے مقفل تھے سوائے ایک دروازے کے جدھر ڈرائیونگ سیٹ تھی۔ میں نے دروازہ کھولا اور اندر بیٹھ گیا۔ چابیاں سوئچ میں موجود تھیں۔ زیادہ وقت گاڑی رات کے اندھیرے میں لاوارث کھڑی رہی تھی، چنانچہ کسی نے دیکھا بھی تھا تو یہی سمجھا ہوگا کہ ڈرائیور کسی ضرورت کے تحت اترا ہے اور آس پاس ہی موجود ہوگا۔ صبح کے بعد سے اب تک چند گھنٹے ہی گزرے تھے۔ اگر صبح سے پھر شام ہو جاتی یا گاڑی اگلے دن بھی نظر آتی تو اس کی پوزیشن یقیناً مشتبہ ہو جاتی اور کوئی نہ کوئی پولیس کو بھی مطلع کر دیتا۔ میں نے گلوز کمپارٹمنٹ کھولا، اس میں ریوالور موجود تھا، پھر اپنا سوٹ کیس دیکھا، اس میں کپڑوں کے ساتھ تھانے دار کی وردی بھی موجود تھی۔ میرا اندازہ بالکل درست ثابت ہوا تھا۔ کسی غیر متوقع مصیبت میں گرفتار ہونے کے خوف سے ڈرائیور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے فرار ہو گیا تھا۔ اس گاڑی کا ملنا کسی گمشدہ خزانے کے ملنے سے کم نہیں تھا۔ میں نے انجن سٹارٹ کیا اور کچھ سوچ کے واپس جانے کی بجائے آگے روانہ ہو گیا۔ مجھے یاد آیا کہ کس طرح پہلے میں چیک پوسٹ پر پکڑے جانے سے بال بال بچا تھا، لیکن جان بچانے کی کوشش میں اس سے بڑی مصیبت میں گرفتار ہو گیا تھا۔ آسمان سے گرا اور کھجور میں اٹکا، پھر کھجور سے گرا تو کھڈے میں گیا۔ میرا تھانے جا کے نکل آنا تائید ایزدی کے بغیر ناممکن تھا، اور اب گاڑی کا مل جانا نئے عزم اور حوصلے کے ساتھ جدوجہد جاری رکھنے کا اشارہ تھا۔ میں نے سب کچھ گنوا کے صبح ہونے تک سب کچھ پھر پا لیا تھا، اور اب دوبارہ ملتان کی جانب یوں رواں تھا جیسے درمیانی وقفے میں کچھ ہوا ہی نہیں۔ جو کچھ ذہن میں تھا ایک خواب پریشان کا نقش لگتا تھا۔ میرا حلیہ مضحکہ ہے ضرور تھا، لیکن اطمینان بخش تھا۔ رابعہ، محسن یا شہلا مجھے اس بھیس میں دیکھ لیتے تو بہت ہنستے، مجھے ایک سے ایک نیا خطاب دیتے۔ اکرام شیخ، نازو، انکل رضوی کی فیملی اور استاد ٹیڈی اور منظر، یہ سب لوگ عام حالات میں میرے فینسی ڈریس شو سے بے حد محظوظ ہوتے، لیکن اب نہ میں ان کے سامنے جا سکتا تھا اور نہ یہ سب لوگ اکٹھے ہو کر پہلے کی طرح ہنس بول سکتے تھے۔ وقت نے اور حالات نے رشتوں میں دراڑیں ڈال دی تھیں اور مجھے سب سے الگ کر دیا تھا تو باقی سب کو ایک دوسرے سے دور۔ خیر، خدا وہ وقت لائے کہ اعتماد، خلوص اور محبت کے پرانے رشتے بحال ہوں اور ہم پھر ایک ہو جائیں، آمین۔ میں نے دعا مانگی۔ ملتان پہنچنے سے پہلے میں نے اپنا کفن اتارا۔ ایک مردہ شخص کے لباس کو کفن ہی کہا جا سکتا ہے، اور اس کی جگہ شلوار قمیض پہن لی۔ شام کے سائے پھیلنے لگے تھے کہ میں نے کار کو ایک اعلیٰ درجے کے ہوٹل کے مقابل روکا اور اندر چلا گیا۔ رجسٹر میں اپنے نام کا اندراج میں نے وہی کیا جو گاڑی کے کاغذات میں تھا۔ چابی مینیجر کے حوالے کی کہ کسی کو بھیج کر اس کی سروس اور ٹیوننگ کرا دی جائے، کیونکہ صبح مجھے کوئٹہ جانا ہے، اور رقم پیشگی ادا کر دی۔ میرے انداز و اطوار میں متانت اتنی زیادہ تھی کہ حاکمانہ غرور لگتی تھی، اور ظاہر یہ ہوتا تھا کہ میں کوئی بدتمیز، بدمزاج اور بدخو قسم کا فن خوان ہوں۔ چنانچہ مینیجر یس سر کرتا رہا۔ اپنے کمرے میں پہنچنے کے بعد میں نے غسل کیا، کافی اور سینڈوچ طلب کیے اور پھر پڑھ کے سویا تو رات کے 10 بجے اٹھا۔ میں پوری رات جاگتا رہا تھا اور پھر پورا دن سفر کرتا رہا تھا، چنانچہ میں پوری رات سو کے گزار سکتا تھا، لیکن میرے لاشعور میں ایک بات تھی جس نے ٹیبل کلاک کے الارم کی طرح مجھے وقت پر بیدار کر دیا۔ میں نے محسن سے وعدہ کیا تھا کہ پرسوں سکھر سے فون کروں گا۔ سکھر کی بجائے میں ابھی ملتان ہی پہنچا تھا، لیکن اسی وقت منظر کے گھر میں محسن اور رابعہ میری کال کے انتظار میں ایک ایک لمحہ کاٹ رہے ہوں گے۔ وقت تو گزر چکا تھا، لیکن مجھے یقین تھا کہ وہ اتنی جلدی مایوس ہو کے لوٹنے والے نہیں ہیں۔ انہوں نے ہزار اندیشہ ہائے وعدہ دراز کو مد نظر رکھا ہوگا اور کال میں تاخیر کے بہت سے اسباب تلاش کر لیے ہوں گے۔